चले बिस्मिल्लाह, बारी बारी आप लोग थोड़ा थोड़ा पढ़ेंगी, फिर इंशाल्लाह मैं चीजें आप लोगों को समझाता जाऊंगा। الدرسुल आशिर रन्नल जरसु व बदातिल हिस्सतिल खामिसती। देखें ये बहुत खतरनाक गलती हो गई हमारे में ना। बदातिल हिस्सतुल खामिसतु, क्यों अल हिस्सतुल खामिसतु? हिस्सतुल खामिसतु फाइल, अल हिस्सतु बारकल्लाहु फी, अहसनती या मोहम्मद, बारकल्लाहु फी, जल्दी से। मर्रत आशरु दक़ाइक़ औ अक्सरु वलम यअतिल मर्रत आशरु दक़ाइक़ औ अक्सरु वलम यअतिल मोहम्मद عشر دقائق أو أكثر ولم يأتي المدرس سئم الطلاب الانتظار سئم الطلاب الانتظار جي وطافقوا يتحركون من أماكنهم ويعبثون فبعضهم وقف يخطب وقف يخطب ضرب يضرب سهجي وبعضهم جعل يكتب على السبورة دخل रुके यहाँ पर रुके चलिए। रन الجرس तो पता है आप सबको, घंटी को बोलते हैं, तो रन الجرس, घंटी बज गई। وبدأت الحصة الخامسة, पांचवी पीरियड शुरू होगी। मर्रत 10 दक़ाइक़, यहाँ पर एक चीज मैं बता दूं आप लोगों को, आशरु और अशरु में क्या फर्क है। ये देखें, आशर और एक मर्तबा आप पढ़ते हैं आशा। कहीं पर कुरान में आप देखेंगे 10 के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल होता है उर्दू में, वो है आशरा और आशरतु, ठीक है। ये देखें, गौर करें आप, यहाँ पर अशरु और आशरतु, कुरान में अल्लाह ने कहा तिल्का आशरतुन, आशरा शीन पर फतहा होगा, आशरतुन कामिला, ठीक है। और अशरुन का लफ्ज कहां पर इस्तेमाल हुआ कुरान में, जल्दी से बताएं। मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा फलहु, जरा सा ये मेरी खूबसूरत रेटिंग अजीब सी आ रही है, इसको बर्दाश्त करें आप लोग। तो फलहु अशरु, गौर करें, यहाँ पर सुकून है, यहाँ पर फतहा है। तो जहां पर गौर करें, जहां पर मादूद, आदद मादूद के जो कवायद पढ़े हैं वो लोग गौर करें, आदद मादूद के कवायद जो लोग पढ़े हुए हैं वो लोग गौर करें कि जहां पर मादूद मुअन्नस होगा वहां पर जाहिर से बात है आदत क्या होगा, 3 से लेकर 10 तक, 3 से 10 तक के कायदे हमने क्या पढ़े थे, मुअन्नस होगा शेख, है ना। 3 से 10 तक के कायदे हमने क्या पढ़े कि अगर आदत मुअन्नस हो तो मादूद मुज़क्कर होगा, ठीक है। इसी तरह इसके बरअक्स, अगर आदत मुज़क्कर हो तो मादूद मुअन्नस होगा। 3 से लेकर 10 तक का यह कायदा हमने पढ़ा है ना। याद है आप लोगों को? अरे याद है कि नहीं है? मुझे याद है, जरा याद हो कि नहीं याद हो? जरा याद है शेख। हाँ मुझे याद है, जरा तुम्हें याद है, तुम्हें याद हो कि नहीं याद? तो यहाँ पर देखें, कुरान में जहां कहीं पर मादूद मुअन्नस होगा वहां पर अशरुन का लफ्ज आएगा तो सुकून होगा वहां, ठीक है। अगर मादूद मुज़क्कर होगा, जैसे कहा मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा, तो ये अमसाल मुज़क्कर है मुअन्नस है? मुअन्नस है शेख। अरे नहीं शेख, मुज़क्कर है, मुज़क्कर मुज़क्कर है ना अमसाल।
अमसाल मुज़क्कर है मुअन्नस है? अमसिलतुन मुअन्नस है ना शेख? मिसाल गैर अकिल के लिए अच्छा मिसाल गैर अकिल की वजह से आई है कि अशरु अमसाल। बिल्कुल जी जी जी, गैर आकिल की वजह से अशरु अमसालिहा। लेकिन यहाँ पर ये अमसालिहा से क्या मुराद है? अल हसना मुराद है ना? जी शेख। अल हसना मुराद है ना? मन जाअ बिल हसनती फलहु, तो उसका 10 गुना, क्या 10 गुना मिलेगा? हसना नेकिया। हसना है ना? जी हसना है, हसना मिलेगा ना? तो इससे मुराद हसना है ना, तो इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुज़क्कर इस्तेमाल किया। और तिल का देखें यहाँ पर, तिल का अशरतुन कामिला कुरान की आयत है, तो यहाँ पर सुकून है और यहाँ पर फतहा है, अशरतुन कामिला। तो यहाँ पर अशरतुन क्यों है बताएं मुझे, मुअन्नस क्यों है? शेख तिलका की वजह से, जी जी, तिलका की वजह से शायद। नहीं नहीं नहीं, ये तिल का अशरतुन कामिला, तिल का अशरतुन कामिला, ये अशरा किसके बारे में बताया जा रहा है? ये रोजों के बारे में शायद शेख, नहीं ये हज के बारे में, जो मतलब जो बाद में जो हज तमत्तो के बारे में जो कुर्बानी नहीं दे सकते, मेरा ख्याल है वो कि उनका जिक्र है ना, दिनों के बारे में। हाँ दिनों के बारे में, 10 दिन के बारे में है यहाँ पर, यौम का यौम है वो, ठीक है, 10 दिनों के मुतालिक वही हजी के तस्करे में है, तो यौम के मुतालिक है। तो यहाँ पर तिल का अशरतुन मुअन्नस क्यों इस्तेमाल किया गया? क्योंकि ये यौम के मुतालिक गुफ्तगू हुई है, यौम के मुतालिक। और यहाँ पर अशरुन मुज़क्कर क्यों इस्तेमाल हुआ? क्योंकि यहाँ पर अल हसना के मुतालिक कहा गया है। तो बहरहाल इस पूरे दर्स का खुलासा क्या है, क्यों मैंने इसको छेड़ा? क्योंकि दर्स में है कि मर्रत अशरु दक़ाइक़, तो कहां पर हम आशर पढ़ेंगे और कहां पर हम आशर शीन पर फतहा लगाएंगे, ये मैंने फर्क आप लोगों को बताया है। जहां पर मुज़क्कर होगा वहां पर हम आशर पढ़ेंगे, यानी आशर मुज़क्कर होगा, या आशरतुन, आशरुन नहीं होगा कभी भी, आशरतुन होगा, ठीक है, मुअन्नस होगा, वहां आशरतुन पढ़ेंगे। तो मर्रत अशरु दक़ाइक़ पढ़ेंगे, अशरु दक़ाइक़ पढ़ेंगे, आप बताइए। अशरु दक़ाइक़ पढ़ेंगे। चलिए जल्दी से किताब खोलिएगा, दूसरी कहाँ है किताब? शेख तो इसका मतलब है अशर जो है वो मुज़क्कर है और अशरा मुअन्नस है। यानी अशरा कोई लफ्ज नहीं है शेख साहब? जी जी, अशरा कोई लफ्ज नहीं है, इसका मतलब है क्या क्या? यानी अशरा कोई लफ्ज नहीं है, या तो अशरु है या अशरत। अशरतु होगा, बिल्कुल ठीक है, जज़ाकल्लाह। जी वही है। तो यहाँ पर है मर्रत अशरु, मोहम्मद से गलती हुई थी, अशरु पढ़ा था उन्होंने, तो ये मुझे बताना पड़ा। तो मर्रत अशरु दक़ाइक़। अच्छा, आप लोगों ने ये भी पढ़ा हुआ है अदद मादूद के कवाइद में कि सलासा से लेकर आशरा तक का जो मादूद होगा वो जमा मजरूर होगा। पढ़ा कि नहीं पढ़ा? जी शेख, ये पढ़ा है ना। लेकिन यहाँ पर आशरों के बाद दक़ाइक़ा क्यों है? दक़ाइक़िन होना चाहिए ना। ये मफ़ाइला के वजन पर है शेख, गैर मुनसरिफ है शेख साहब, गैर मुनसरिफ है, इसलिए बिल्कुल सही। औ अक्सर 10 मिनट हो गए, लेट लतीफ, हमेशा लेट आने वाला। तो वलम यातिल मुदर्रिस, 10 मिनट हो गए, उस्ताद नहीं आए। सईमत तुल्लाबुल इंतज़ार, इंतजार करके बेजार हो गए। वतफ़िक़ू यतहर्रकून मिन अमाकिनिहिम व यअबसून। सईमा ने क्या शेख? बेजार होना, सईमा बेजार होना। और तफ़िक़ा जो लफ्ज है, तफ़िक़ा के मुतालिक सुन लें। तफ़िक़ा, ये तफ़िक़ा, ये अफ़आल नाक़िसा में से है। अफ़आल नाक़िसा में से एक फ़ेल है तफ़िक़ा, ठीक है, याद रखें। ये
کانا کے اخوات میں سے ہے. طفقہ کانا کے اخوات میں سے ہے. کیا مطلب ہے کانا کے اخوات میں سے ہے؟ کانا کیا کرتا ہے؟ اپنے اسم کو رفع اور خبر کو نصب. اپنے اسم کو رفع اور خبر کو نصب دیتا ہے. کان اللہ علیما حکیما. تو ایسے یہ جو طفقہ ہے یہ کانا کے اخوات میں سے ہے. ٹھیک ہے. تو کانا کے بہت سارے افعال ہیں. ماذا طفق، ماذا برئ، ما زال، ما برح، من فک، اور یہ سب کانا کے اخوات میں سے ہے. تو طفق یتحرکون. اسی طرح ان کو افعال شروع بھی کہا جاتا ہے. کیا معنی ہے طفق یتحرک؟ وہ حرکت کرنے لگے، یہ معنی ہوں گے اس کے. طفق یتحرکون وہ حرکت کرنے لگے. ٹھیک ہے. بس یہ معنی بتانے کے لیے میں نے اس کو کیا ہے. شیخ صاحب افعال شروع، یہ شروع سے کیا مراد ہے؟ یعنی سٹارٹ کرنا، شروع کرنا. وہ ہاں شروع میں آتے ہیں، یہ شروع میں آتے ہیں. اور اس کے معنی جیسے دیکھیے ایک افعال شروع میں سے ہے جعل یبکی. کیا معنی جعل یبکی؟ کہ رونے لگی، رونے لگا، وہ رونے لگا. اسی طرح ہوتا ہے بدأ یأکل. تو شیخ صاحب یعنی جعلہ تو مطلب ایک پورا مطلب فعل بھی تو ہے نا، فعل بھی ہے اور افعال ناقص کے طور پر بھی آتا ہے. بالکل شیخ لیکن یتحرکون کا تو خود یہی مطلب ہے کہ وہ حرکت کرنے لگے، تو پھر یہ تفیق نہیں. یتحرکون کا مطلب ہے وہ حرکت کرتے ہیں یا کریں گے. یہ مطلب ہو گیا یتحرکون. اس سے پتہ چلا کہ شروع کر دی انہوں نے. طفق یتحرکون کا مطلب ہے وہ حرکت کرنے لگے. جی استاد قرآن میں بھی آیا ہوا طفق یخصفان. بالکل قرآن میں بھی یہ لفظ آیا ہوا ہے طفق یخصفان علیہما. بالکل. تو کرنے لگے کا معنی آیا تفقہ سے. جی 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 یعنی حرکت کرنا شروع کر دی، شروع کر دیا. جی بالکل. جی اس کے بعد وطفقوا یتحرکون وہ حرکت کرنے لگے من اماکن مختلف جگہوں سے. ویعبثون، عبث یعبثو کے کیا معنی ہے؟ بیکار کام کرنا، شرارتیں کرنا، بکواس کرنا. ویعبثون فعبث اسی سے ہے. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے؟ تو عبث اسی سے یعبثون کہ وہ بیکار کام کرنے لگے، بکواس کرنے لگے، بیکار گفتگو کرنے لگے. فبعضهم وقف یخطب، کیا کرتے ہیں؟ بچپن کو یاد کیجیے. بعض ہیں جو کھڑے ہو کر تقریر کرنے لگے. وبعضهم جعل دیکھیے جعل یکتب ہے، دیکھیے یہاں پر مابینا جعل یکتب عبداللہ. وبعضهم جعل يكتب على السبورة، اور بعض بورڈ پر لکھنے لگے. بعض تقریریں کرنے لگے، شروع کر دیا انہوں نے، لکھنا شروع کر دیا. جی چلیں کون پڑھیں گے آپ کے بعد؟ دخل المراكب فجاعة وقال ما هذا أمركم فوضى كأن الفصل سوق اسمعوا إن مدرسكم مريض فلم إن مدرسكم جی إن مدرسكم مريض فلم يحضر اليوم فيمكنكم ذهاب إلى المكتبة أو الانصراف إلى المهجع أن تذهبوا إلى المكتبة خير لكم. جی دخل المراقب فجأة، اچانک مراقب داخل ہوا. مراقب کسے بولتے ہیں؟ سیکورٹی کا سکتے ہیں، ایک سپروائزر کو. نہیں اسکولوں میں تو کون ہوتا ہے سپروائزر؟ مدیر، کیا بولتے ہیں، پرنسپل. ہاں نہیں پرنسپل نہیں ہے، یہ کوئی بھی چیک کرنے والا، وارڈن وغیرہ سب کے لیے مراقب کا لفظ استعمال ہوتا ہے. تو وقال ما هذا، تو آ کر دیکھا بچے سب کوئی تقریر کر رہا ہے، کوئی بورڈ پہ لکھ رہا ہے، ہنگامہ کر رہا ہے. ما هذا امرکم فوضى، بولے کیا ہے تمہارا معاملہ؟ مطلب بالکل بکواس ہے. فوضا کسے کہتے ہیں؟ شور و غل کو کہتے ہیں. امرکم فوضى کہ کیا ہے؟ بالکل یہ شور و غل. کیا شور ہے؟ فوضا شور و غل کو کہتے ہیں.
كأن الفصل السوق, क्लास बाजार बन गई है. اسمعوا إن مدرسكم मरीज, तुम्हारे उस्ताद बीमार है. फलम यहज़ुर اليوم, आज वो हाजिर नहीं. जल्दी से कौन तर्जुमा करेंगे इसका? नहीं हो सकते. गलत. जल्दी से दूसरे कौन तर्जुमा करेंगे जल्दी से? फलम यहज़ुर اليوم, बस वो आज हाजिर नहीं, मतलब नहीं, तर्जुमा कीजिए. बस वो आज हाजिर नहीं. इसका खदशा है कि वो गैर हाजिर है. आज वो हाजिर नहीं हुए. हाँ, अहसन से अब्दुल्ला. बस आज वो हाजिर नहीं हुए. आप जानते हैं कि फेल मुदारे पर लम जब दाखिल होता है, फेल मुदारे पर लम दाखिल होता है तो माजी मनफी का माना देता है. फलम यहज़ुर اليوم, वो आज हाजिर नहीं हुए. फयुमकिनुकुम الذهاب إلى المكتبة, कौन बता सकते हैं जल्दी से मुझे कि الذهاب को रफा क्यों मिला? शेख फाइल जल्दी से. किसका फाइल है? शेख युमकिनु. अहसन या उम हारून, बारकल्लाहु फीक. युमकिनु का फाइल है. फयुमकिनुकुम الذهاب إلى المكتبة, तुम सब मक्तबा जा सकते हो, लाइब्रेरी जा सकते हो. औ अल-इंसराफ इला अल-महाजिर, या अपने हॉस्टल लौट सकते हो, या तो लाइब्रेरी जाओ या हॉस्टल लौट जाओ. अन तज़हबू इला अल-मक्तबती खैरुन लकुम, लाइब्रेरी जाओ ये तुम्हारे लिए बेहतर है. जी शेख साहब, ये फजातन का क्या मतलब है? किसका? फजातन, अचानक. जी सुदफतन के माने में अचानक. शेख ये जो है अविल इंसिराफ पढ़ेंगे या अविन सिराफ पढ़ेंगे, कैसे पढ़ेंगे? इलल मक्तबती अविल इंसिराफी इलल महाजिरी. अव हर्फ अत्फ है ना मारूफ, अव हर्फ अत्फ है ना, तो ये मातूफ है ना, नून के साथ जुड़ रहा है. इस वजह से मुझे लगा कि शायद अलिफ लाम मुंह से नहीं निकल रहा है, इस वजह से मुझे लगा कि शायद नहीं पढ़ेंगे. तो अविल इंसिराफी. अच्छा, सही. इलल महाजिर. जी जल्दी से पढ़ें. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. खरजना मिन मबनल माहदी कानत साअतु सानियता अशरता वन्निस्फ रा बादु जुमलाई जुमलाई अन नाऊद मुदरसन अल मरीदा फखालत लहुम लैसल फकुल्तु लहुम लैसल वक्तु मुनासिबन लिल-इयादती सनउदी बाद सलातल असर इंशाअल्लाह. क़ालू रायकु रायुक. चले. खरजना मिन मबनल माहद, मबनल माहद यानी इंस्टीट्यूट की इमारत से हम निकले, क्लास से हम निकले, ये मतलब है. मबनल माहद, माहद इंस्टीट्यूट की इमारत से हम निकले. कानत अस्साअतु अस्सानियता अशरता, यहाँ पर देखें कैसे इराब लगाया हुआ है. कानत अस्साअतु अस्सानियता अशरता वन्निस्फ. किस चीज की तरफ तवज्जो दिलाना चाहता हूं मैं? अशरा की इराब की तरफ. हाँ. कानत अस्साअतु अस्सानियता अशरता वन्निस्फ. रआ बअदु यानी टाइम क्या हो रहा था? 12:30 बज रहे थे. रआ बअदु ज़ुमलाई अन नऊद मुदर्रिसना अल मरीदा. बस मेरे बाद साथियों ने सोचा, देखा नहीं, यहाँ पर ख्याल किया. रहा के माने यहाँ क्या करेंगे हम लोग? रआ बअदु ज़ुमलाई, मेरे बाद साथियों ने सोचा, अन नऊद मुदर्रिसना अल मरीद, कि हम जियारत करें हमारे बीमार उस्ताद की. फ़क़ुल्तु लहुम, तो मैंने कहा उन सब से, लैसल वक़्तु मुनासिबन लिल-इयादति, मुनासिब वक्त नहीं है इयादा के लिए, मतलब इयादत के लिए वक्त मुनासिब नहीं है.
سنعود بعد صلاة العصر ان شاء اللہ، انشاءاللہ ہم عصر کی نماز کے بعد عیادت کریں گے. قالوا، تو سب نے کہا الرأی رأیک، الرأی رأیک، وہ جو کاف ضمہ ادھر ہٹ گیا ہے نا، وہ کاف کے اوپر نہیں ہے، وہ یا کے اوپر ہے. جی الرأی رأیک، کہ ٹھیک ہے بھائی تمہاری ہی بات چلے، تمہاری ہی رائے. تو جب ہم بولتے ہیں نا ٹھیک ہے بھائی تمہاری ہی بات، تو اس وقت بولنا الرأی رأیک، ٹھیک ہے آپ ہی کی رائے ٹھیک ہے. تو بہرحال یہ درس رہا. اس درس میں کیا قواعد ہیں، کیا چیزیں ہم نے نئی سیکھی ہیں، انشاءاللہ ہم پڑھیں گے اگلے ہفتے، کیونکہ اس درس میں جو چیزیں ہم نے پڑھی ہیں یہ بہت ہی آسان ہیں، یہ سب ہم پہلے سے پڑھ چکے ہیں، اس لیے میں نے اس پر زیادہ فوکس نہیں کیا، زیادہ زور نہیں دیا. شیخ صاحب یہ معافی چاہتے ہیں، یہ عشرہ تھا پھر غلط اعراب لگے ہوئے اس کے، ہم ٹھیک کر لیں؟ عشرات، جی جی عشرات. ٹھیک ہے جزاک اللہ. چلیں ابھی جو ہے یہاں پر کچھ قاعدے ہیں جو آپ لوگوں کو سمجھانے ہیں، جو کہ آپ لوگ ویسے پہلے سے کئی مرتبہ اس کو سمجھ چکے ہیں. الجملۃ الاسمیہ کسے کہتے ہیں؟ جلدی سے بتائیں کوئی. جی شیخ صاحب جو اسم سے شروع ہوتا ہے، مبتدا اسم ہوتا ہے. بس اتنی سی بات ہے. جو جملہ اسم سے شروع ہوتا ہے وہ جملہ اسمیہ ہے. چلے کتاب کی پہلی عبارت کیا تھی ہماری، پڑھیے. رن الجرس. جرس، یہ کیا ہے؟ جرس، جرس. جی رن الجرس. مجھے بتائیں یہ جملہ اسمیہ ہے یا فعلیہ ہے؟ فعلیہ شیخ صاحب. فعلیہ ہے. کیوں فعلیہ ہے؟ کیونکہ یہ فعل ہے. رننا بجنا، رن الجرس، رننا کے معنی ہے بجنے کے، ٹھیک ہے. تو رن الجرس گھنٹی بجی. چلیے اس کے بعد کیا تھا؟ بدأت الحصۃ، بدأت الحصۃ الخامسہ. تو یہ جملہ بتائیں مجھے، یہ جملہ اسمیہ فعلیہ ہے؟ فعلیہ. فعلیہ کیونکہ فعل سے شروع ہوا. تو جو جملہ فعل سے شروع ہوتا ہے وہ جملہ فعلیہ کہلاتا ہے، اور جو جملہ اسم سے شروع ہوتا ہے وہ جملہ اسمیہ کہلاتا ہے. چلیے جملہ اسمیہ کی کوئی مثال، کوئی جملہ کتاب میں سے بتائیں جلدی سے کوئی مجھے. شیخ صاحب یہ امرکم فوضا ہے. ہاں امرکم فوضا، بالکل یہ جملے اسمیہ ہے، ٹھیک ہے. جی جی. امرکم، امر مذکر، یہ عفوا امر اسم ہے، جملہ اسم سے شروع ہوا. چلے کوئی اور جملہ بولے. بعضکم وقف. جی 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 کیا کہا؟ بعضکم وقف یخطب. نہیں سنائی دیا. بعضکم وقف یخطب. ہاں بعضکم ہے، بعضہم ہے. بعضہم، ہاں یہ بھی اسم ہے، جملہ اسمیہ ہی ہے. بعضہم وقف یخطب. شیخ صاحب یہ انا مدرسکم مریض، یہ بھی اسمیہ ہوگا؟ نہیں یہ انا سے شروع ہو رہا ہے مشبہ بالفعل سے. ہاں اس کو لیں گے. جی کوئی اور جملہ؟ شیخ جو بعدکم جعل یکتب علی السبورۃ، پھر یہ پورا جملہ اسمیہ ہو جائے گا. کہاں سے؟ جو اس پہ ہے وبعدہم جعل یکتب علی السبورۃ. ہاں بالکل جملہ اسمیہ ہو جائے گا. صحیح. چلے اور مثال دیں جملہ اسمیہ کی. الرأی رأی. الرأی رأیک، بالکل صحیح کہا آپ نے. الرأی رأیک، الرأی رأیک صحیح ہے، اسم ہے یہ اور جملہ اسمیہ ہے. چلیے ٹھیک ہے، تو یہ تھا جملہ اسمیہ. اچھا اب آتے ہیں ہم لوگ جملے فعلیہ تو ہو گیا وہ بھی. دوسری چیز کے اندر ہے حروف المشبہ بالفعل. المشبہ بالفعل، حروف المشبہ بالفعل کسے کہتے ہیں؟ حروف المشبہ بالفعل ہے ان و خوات. میں بتاؤں؟ جی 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 بتائیے. انا، انا، کانا، لکننا، لیتا، لعلا. بارک اللہ فیک، بالکل صحیح کہا آپ نے. یہ حروف المشبہ
बिलफ़िल कहा जाता है। अच्छा, हरूफुल मुशब्बह बिलफ़िल क्यों कहा जाता है इनको? आप लोगों को सबको ये जिम्मेदारी दे रहा हूं मैं कि अगले हफ्ते आप लोग पता करके आए कि हरूफ मुशब्बह बिलफ़िल को मुशब्बह बिलफ़िल क्यों कहा जाता है। इंशाअल्लाह अगली क्लास में हमारी मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।